अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। आज मैं आप लोगों को बेसिकली दरूद नज़र करम के बारे में बताऊंगी। जैसा कि मैंने पहले अपनी ऑडियो में ज़िक्र किया था कि जो दरूद नज़र करम है, मेरे वालिद साहब ने ये बहुत ज़्यादा लोगों को गाइडेंस दी इसके बारे में कि लोग पढ़ें। तो इसको पढ़ने का तरीका क्या है, पहले मैं वो एक्सप्लेन कर देती हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को इसके बारे में जो असल वाक़यात हुए हैं, लोगों ने जिस तरह फैज़ हासिल किया है, वो सब भी एक्सप्लेन करूँगी। तो दरूद कुछ इस तरीके से है कि आपने जो भी आपका मसला है, जैसा भी मसला है, अगर आपने अपनी औलाद के लिए करना है, अपने खाविंद के लिए करना है, अपनी शादी के लिए करना है, या कोई भी चीज़ है, अपनी नौकरी के लिए, मालो दौलत के लिए, आपने सिर्फ़ ये बोलना है, या रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र करम। अपना नाम आगे ले लें। अगर अपनी औलाद के लिए करें तो नज़र करम मेरी औलाद पे, नज़र करम मेरी नौकरी पे, नज़र करम मेरे मालो दौलत पे। कोई भी आपका काम है वो आपने एक चीज़ आगे लगा देनी है। अच्छा, ज़्यादा से ज़्यादा कसरत करें, बहुत अच्छी बात है, और आप इसको करें, इंशाल्लाह ताला आपको फैज़ हासिल होगा। अच्छा, यहाँ मैं कुछ मुशाहिदात लोगों के शेयर करना चाहती हूँ। एक वालदा साहब बहुत परेशान थी अपनी औलाद के लिए। उनका बेटा जो था वो 15 साल से नशे की लत में था, बुरे कामों में था, और वो कहती है घर में उसकी वजह से लड़ाइयाँ होती हैं, और जो मेरे हस्बैंड थे वो उसको देखना ही पसंद नहीं करते थे। तो वो कहती हैं कि उन्होंने दरूद नज़र करम पढ़ा अपनी औलाद के लिए, और वो कहती हैं कि बस वो यही पढ़ती रही, या रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र करम मेरे बेटों पर। और वो कहती हैं इस दरूद पाक को उन्होंने पढ़ा, और साथ में उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दरूद है वो भी पढ़ा, जिसके अंदर आपको 700 टाइम्स ये दरूद पढ़ना होता है। लेकिन हर दफ़ा 100 की तस्बीह होती है, तो हर 100 की तस्बीह में स्टार्ट में आपने मोहम्मद या मुहम्मद पढ़ना होता है, फिर आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 100 टाइम्स कंप्लीट करना होता है, तो ये एक तस्बीह बनती है। इसी तरह 7 दफ़ा तस्बीह करके 700 दफ़ा ये तस्बीह कंप्लीट करनी होती है। तो वो कहती है कि मैंने ये पढ़ा, और साथ में उन्होंने नज़र करम वाला दरूद भी पढ़ा, और वो कहती हैं कि उनका 15 साला मसला बहुत ही जल्दी हल हो गया। उसके बाद एक और बहन के बारे में बताती हूँ कि उनकी तकलीफ़ थी, और उनकी सारी फैमिली सैर व तफरीह के लिए गए, और उनकी पूरी फैमिली का आगे से प्लान बन गया कि उन्होंने हाइकिंग करनी है। तो वो कहती हैं कि मेरी तो इतने शदीद टांग में मसला था कि मुझसे झुका भी नहीं जा रहा था और चला भी नहीं जा रहा था। तो मुझे भी हाइकिंग करने का शौक़ था, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं हाइकिंग कैसे करूँगी। तो वो कहती हैं बस मैंने यही दरूद पढ़ना शुरू कर दिया, या रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र करम, और आगे अपना नाम लिया, अपनी फैमिली का नाम लिया। और वो कहती हैं कि उनको ऐसे लगा, जैसे उनको ऐसे कैफियत उनकी बन गई कि वो कहती हैं कि मुझे ऐसे लग रहा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी मदद कर रहे हैं कि यहाँ पाँव रखो, इधर पाँव रखो। और वो कहती हैं कि फिर आगे जाते हुए एक बहुत पतला रास्ता था हाइकिंग में, जहाँ पे मेरा हाथ जो है वो कुछ झाड़ियों में से मैं उनको पकड़ रही थी कि मैं उनको पकड़ूं और मैं सहारा लेके उतरूं, लेकिन वो ऐसे जड़ी बूटियाँ टाइप सी या कोई झाड़ी सी थी कुछ, जो कि उनकी उंगली पे फिर गई। और वो कहती हैं कि मेरी उंगली वहाँ से लाल होना शुरू होगी और सारे हाथ पे फैलना शुरू होगी। मैं डर गई कि कोई ऐसे कोई जहरीली बूटी थी या क्या थी जो कि मेरी जलन कर देगी। वो कहती खैर उन्होंने हाइकिंग करना शुरू किया। वहाँ पे आगे आबशार भी थी, तो उनके दिमाग में से ख्याल आया कि जैसे किसी ने डाला हो कि वो उसमें पानी में अपना हाथ धो लें। और वो कहती हैं वो जो फैल रही थी लाली मेरे हाथ के ऊपर, जैसे ही मैंने अपने हाथ को उसमें डाला तो मैं सुकून से मेरा हाथ आराम हो गया, और मेरे हाथ की वो जो लाली थी वो सारी गायब हो गई। तो वो कहती हैं कि मैंने सारा वक्त दरूद नज़र करम पढ़ा, और वो ऐसी हाइकिंग थी कि वो मेरे जैसे बंदे की मैं किसी को बताती हूँ तो लोग कहते हैं तुम्हें कुछ भी नहीं था, तुम ऐसे हाइकिंग कर ही नहीं सकती। लेकिन जो मेरी तबीयत थी उसके बावजूद वो कहती है मैंने हाइकिंग की सिर्फ ये दरूद नज़र करम पढ़ते हुए। फिर साथ में एक और नज़र करम का वाक़या आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं। एक बहन कहती है कि उनके ससुराल में लड़ाई हो गई थी बहुत ज़्यादा, और उनकी सिस्टर ने उनको दरूद नज़र करम के बारे में रिमाइंड करवाया कि तुम ये पढ़ो। और वो कहती हैं कि उन्होंने ये पढ़ना शुरू किया, और वो कहती हैं कि रात बस वो कटी जिसमें उन्होंने सारे का सारा वो दरूद नज़र करम पढ़ा, क्योंकि रात को ही लड़ाई हुई थी उनके ससुराल में। और वो कहती अगली सुबह ही सब लोग बिल्कुल ऐसे ठीक हो गए जैसे कभी लड़ाई थी ही नहीं। तो दरूद नज़र करम के बहुत फ़वाइद हैं, और आप लोगों को ये बताने का मकसद यही है, जैसे मैं कहती हूँ कि आपको जिस दरूद पे दिल आता है आप वो पढ़ें। लेकिन ये एक ऐसा है जो कि इतनी जल्दी, मतलब वैसे तो सभी बहुत जल्दी काम करते हैं, लेकिन इससे लोगों को विद इन आवर्स रिज़ल्ट मिले हैं। फिर इसी तरह एक और बहन का वाक़या शेयर करना चाहती हूँ आपके साथ। तो काफ़ी दिनों से अपसेट थी, और वो कह रही थी मुझे मेरा दिल कर रहा था कि मैं थोड़ा सा मेरी तबीयत हशाश बशाश हो, और वो कहती हैं वो समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं। कभी वो कहती है टीवी वगैरह तो मैंने काफ़ी हद तक छोड़ दिया था, तो कहती है मैं वो भी लगाई तो मुझे सुकून नहीं मिलता था। फिर मुझे लगा कि शायद होटलिंग से मुझे सुकून मिलेगा, वो कहती है मुझे उससे भी सुकून नहीं मिला। वो कहती मैं बहुत परेशान थी। वो कहती हैं बस उन्होंने दरूद नज़र करम पढ़ना शुरू किया, और वो कहती हैं उनका वो सारा दिन इतना खुशगवार गुजरा, इतना खुशगवार गुजरा। और वो कहती हैं कि उस दिन
میں حیران تھی کہ نہ مجھے وہ چیزیں جو عادتیں لگتی تھیں کہ شاید میں موویز دیکھوں گی، شاید میں کوئی ہوٹلنگ کروں گی، اچھے کھانے کھاؤں گی یا کوئی ہنسی مذاق کروں گی تو شاید میری طبیعت حشاش بشاش ہوگی، لیکن وہ کہتی ہیں ایسا کچھ نہیں تھا. اور صرف میں نے یہ پڑھا اور بس میں بہت اپنے آپ کو ریلیکس محسوس کر رہی تھی، میں خوش تھی، میرے ایسے حالات بنتے چلے جا رہے تھے جو مجھے سکون دے رہے تھے. تو اسی لیے آپ سب کا جو بھی مسئلہ ہو آپ درود نظر کرم پڑھیں. ویسے تو میں جیسے ہمیشہ ہر ویڈیو میں کہتی ہوں کہ آپ کوئی بھی درود شریف پڑھیں، آپ کو انشاءاللہ فیض ملے گا. اور جو درود پاک آپ کے لیے ہے کہ جیسے آپ کے لیے فار انسٹنس آپ کے اوپر جادو جنات کا مسئلہ ہے، آپ کو نہیں پتہ کہ یہ درود پاک آپ کو پڑھنا چاہیے، درود ابراہیمی، تو آپ کوئی بھی درود شریف شروع کر دیں. جیسے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں ہم کون سا درود شروع کریں، آپ کوئی بھی شروع کر لیں، آپ کو خود ہی اشارے ملتے چلے جائیں گے. ہو سکتا ہے آپ سٹارٹنگ سے ہی وہی درود پڑھیں جو آپ کے لیے ہے، تو آپ کو اشارے ملتے چلے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اینڈ ایونچولی آپ اسی درود پاک کو پڑھنے لگ جائیں گے جو آپ کے لیے بنا ہے. لیکن ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں گی، 100 پڑھیں، 1000 پڑھیں، 10,000 پڑھیں، 5,000 پڑھیں، جتنا مرضی آپ دن میں پڑھنا چاہتے ہیں آپ پڑھیں، لیکن روز پڑھیں. ٹھیک ہے، کنسسٹنسی سے پڑھیں. اگر آپ 5 دفعہ بھی پڑھنا چاہتے ہیں 5 دفعہ پڑھ لیں لیکن روز پڑھیں. 11 دفعہ پڑھنا چاہتے ہیں 11 دفعہ پڑھ لیں لیکن روز پڑھیں. تو اس میں تو کوئی شرط نہیں ہے درود پاک میں کہ آپ وضو بے وضو ہوں. ہاں بس آپ کے اوپر نجاست نہیں ہونی چاہیے، یہ ایک بات ہے. دوسرا یہ کہ آپ بے وضو ہوں تب بھی آپ درود پاک پڑھ سکتی ہیں. اگر وضو کی حالت میں پڑھنا چاہتے ہیں بہت اچھی بات ہے. دیکھیں جتنی چیز کو جتنی ادب سے جتنی فوکس سے کیا جائے گا اتنا بہترین ہے. بہت سارے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ہم فوکس سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر ہم سے بالکل ہی پڑھا نہیں جاتا، اس طرح کی کیفیت بن جاتی ہے. تو دیکھیں آپ درود پاک پڑھیں جس بھی حالت میں ہیں، آپ سفر میں ہیں، کہیں بھی ہیں، آپ وضو ہے نہیں آپ پڑھیں، کام کر رہے ہیں آڈیو لگا لیں درود پاک، اس میں درود پاک کی آڈیوز ہوتی ہیں 100 دفعہ درود پاک اس طرح وہ لگا لیں آپ، لیکن پڑھتے جائیں. اس سے آپ کی تعداد آپ کو پتہ لگتی جائے گی. اس کے بارے میں آلریڈی میں بتا چکی ہوں، میں انشاءاللہ ایک اور ویڈیو بناؤں گی اس کے بارے میں. تو آپ پڑھتے جائیں، کسی بھی برتن دھو رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، کھانا بنا رہے ہیں، کوئی ایسا کام اس میں مائنڈ یوز نہیں ہو رہا، آپ کو لگتا ہے کہ ہاں آپ لوگ سن سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں درود، جو بھی آپ کو طریقہ ایزی لگتا ہے آپ پڑھیں. درود پاک نہیں چھوڑنا آپ نے، تو پھر اللہ تعالیٰ خود توفیق دے گا آپ کو کہ آپ اس کو سکون سے پڑھیں گے. درود پاک نے لوگوں کی زندگیاں سنواری ہیں. اور ایک اور بات جیسے میں نے کہا کہ روز پڑھیں، دیکھیں یہ ایک چیز ہے، لوگ بہت جلدی مایوس ہو جاتے ہیں. اور پلیز بیئر ود می، مایوس آپ نہیں ہوتے، مایوس آپ کو کروایا جاتا ہے، کیونکہ آپ ایک ایسے عمل کی طرف چلے جاتے ہیں جو آپ کو بہت جلد فیض دینے والا ہوتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو دنوں میں ہی جن کے مشاہدات ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جن کی زندگیوں میں برکت آنے لگ جاتی ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو ٹائم لگتا ہے. دیکھیں جب آپ کو ٹائم لگ رہا ہے، جب تاخیر ہو رہی ہے، تو ٹرسٹ می اللہ نے آپ کو کچھ بڑا نوازنا ہے. اسی لیے درود پاک سے مایوس مت ہوں، یہ سب شیطانی حربے ہیں آپ کو مایوس کرنے کے. میں کیفیت کے بارے میں بھی بناؤں گی پوری ویڈیو جس میں ہر لحاظ سے ایکسپلین کروں گی کہ لوگوں کو کس کس طرح کے خیالات آتے ہیں، کس کس طرح کے وہم آتے ہیں، اور اگر وہ اس کو سرپاس کر دیتے ہیں، کیونکہ آپ کو اس صرف وہموں کے علاوہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے آپ کے ساتھ، آپ کو خیالات دینے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کر سکتے آپ کے ساتھ. اگر آپ درود کی نگری پر ہیں تو آپ کے ساتھ کچھ نہیں ہو سکتا. ٹرسٹ می، بلیو می آن دس. تو انشاءاللہ وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. آج کی ویڈیو درود نظر کرم کے لیے تھی. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو جو میرے والد صاحب کی بک ہے نظر کرم، جس میں درود پاک کے مشاہدات ہیں، ان کی بک میں جو مشاہدات ہیں جو میں نے ابھی ایکسپلین کیے ہیں آپ لوگوں کو، یہ ریسنٹ واقعات ہیں. ان کی بک میں جو مشاہدات ہیں وہ ان کے ٹائم کے لوگوں کے بھی ہیں، اور وہ اپڈیٹ بھی ہوئی تھی تو آگے کے لوگوں کے بھی ہیں. لیکن جو ابھی میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں یہ مشاہدات ہارڈلی 1-2 مہینے کے مشاہدات ہیں. ایسے ان پہ زیادہ ٹائم لگا ہی نہیں، 1 مہینہ گزرا ہوگا ان مشاہدات کو جو مجھ تک پہنچے اور میں نے آپ لوگوں تک بتائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ کوشش میری یہی ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کروں، اور آپ لوگ بھی اپنا فرض سمجھیں کہ آپ لوگ بھی آگے اس کو پھیلائیں. جو پڑھے گا آپ کی وجہ سے آپ کو اس کا اجر ملے گا، تا قیامت ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ لوگ پلیز اس کو پھیلائیں، درود پڑھوانے کی توفیق اللہ تعالیٰ سب کو دل لکھنے کی دے سب کو، آمین یا رب العالمین. بس یہ بات یاد رکھیں گے آپ نے کنسسٹنٹ رہنا ہے، تھوڑا پڑھیں زیادہ پڑھیں، کنسسٹنٹ رہیں. کبھی اگر آپ زیادہ پڑھ رہے ہیں، جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں 10,000 ہزار پڑھنے لگ جاتے ہیں، ان کی سپیڈ بن جاتی ہے ماشاءاللہ سے، تو آپ لوگ کوشش کریں کہ آپ اس کو کنٹینیو رکھیں. پلیز اسی چیز کو آگے بڑھائیں، انسٹیڈ کہ آپ اس چیز کو چھوڑ دیں اور کہیں کل کو ہم سے 10,000 نہیں پڑھا جائے تو کوئی بات نہیں، آپ 5 پڑھ لیں، آپ 2 پڑھ لیں، لیکن پڑھیں ضرور. آپ 500 دفعہ پڑھ لیں پر چھوڑیں مت. کوئی دن آپ کا ایسا نہ جائے حاضری کے بغیر.
اول تو میری دعا ہے کہ ایسا دن ہو ہی نہ آپ کی زندگی میں، جو آپ نے ٹارگٹ فکس کیا ہے وہ آپ کے پورے ہوں، میرے بھی، آپ کے بھی، ہر کسی کے، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔